बैक द ग्रेट व्यूज। बात चल रही थी बबली सज्जी डेरा के रूहे रवा बबली साहब से, दाएं बाएं से खूबसूरत शॉट्स चल रही थी, लेकिन फिर भी मैं ममनून हूँ टेंपल रोडियंस का कि वो बड़े इज्जत और वकार के साथ प्रोग्राम देख रहे हैं, और हम उन व्यूअर्स के भी जो बाकमाल लोग प्रोग्राम लाइव फ्रॉम टेंपल रोड देख रहे हैं उनके बेहद ममनून हैं। तो आइए हमारे एक बार फिर आपसे नाता मोहब्बत का जोड़ते हैं जी बबली साहब। बबली साहब, लोग कहते हैं दुनिया कहती है कि दहशतगर्दी का जो कराची में जिनने उधम मचा रखा था, आप उस पर बताइए कि उस पर आपकी हुकूमत का कितना हाथ था। हाँ जी, वैसा है कि अभी जब मियाँ साहब आए हैं ना, तो उन्होंने हुकूमत का चार संभाला, तो उससे पहले बोरी बंद लाशें कराची में और दहशतगर्दी हर शहर में धमाके हो रहे थे, तो एकदम इन्होंने कंट्रोल किया। आज तक कंट्रोल करने के बावजूद ये जब इन्होंने हुकूमत छोड़ी है तो फिर एक दो धमाके हो गए, अल्लाह खैर करेगा। लेकिन ये बताइए बबली साहब, आप ये बता दीजिए कि जिस तरह माजी में कराची में खास तौर पे रात को कार्ड छीन लिए जाते थे, जी जी, गन पॉइंट पे कार्ड छीने जाते थे, बिल्कुल, और सुबह हाजिरी लगती थी, क्या अब का जो इलेक्शन परसों हो रहा है जी जी सफाया नहीं हो गया? वो जो माजी के जो छीना झपटी करते थे वो एमक्यूएम का इस तरह सफाया किया, और भी जो जमाते उधर जो भी क्रिमिनल्स थे, जो भी क्रिमिनल्स थे, बहुत जमाते क्रिमिनल थे, सारी जमातों में ये शौक दौड़ता कि हमने उनका आदमी मारना, उन्होंने उनका मारना, उन्होंने उनका मारना, ये चक्कर पड़ा हुआ था। तो ये बात तो तय हो गई कि उस अमन को लौटाने में मियां नवाज शरीफ का बहुत हाथ है, पाक फौज, पाक रेंजर्स, हमारी एजेंसियां, हमारे रेंजर्स के जवान, हमारे पुलिस के जवान, और उसका सुरखेल था कौन बोलिए? मियां नवाज शरीफ। मियां नवाज शरीफ जिंदाबाद। मैं एक बार फिर पूछूंगा कि वो जो दहशतगर्दी का जो कराची का जिन था, उसको बोतल में नहीं बूट में बंद करने का सिरा फौज, एजेंसियां और बाकी किसके सर था? नवाज शरीफ। नवाज शरीफ जिंदाबाद। अब जो हालात थोड़े बहुत खराब हो रहे हैं, इसके लिए भी आप कोई मशवरा दें, सजेशन दें कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क को सलामत रखे और पड़ोस में जो बदबख्त दुश्मन है हमारा, उसको या तो हिदायत दे दे या फिर नेस्तो नाबूद कर दे। अल्लाह उनको हिदायत दे या नेस्तो नाबूद करे, और ये दुश्मन हिदायत वाला है नहीं, नहीं तो फिर उसको अल्लाह मियां नेस्तो नाबूद कर दे। हिदायत तो उनको आनी चाहिए, क्योंकि हमारे वहाँ भी मुसलमान भाई हैं, तो इसलिए अल्लाह ताला उनको हदायत दे दे। पड़ोसियों के साथ ऐसा सलूक नहीं करना चाहिए। साहब, एक आम शख्स वो पासपोर्ट ऑफिस जाता है जी, वो शनाख्ती कार्ड ऑफिस जाता है जी, वो बिल ठीक करवाने जाता है जी, वो अपनी मसाइल ले, वो अपने एक मजदूर आदमी, टेंपल रोड पे सारे करोड़पति आदमी नहीं है, कोई हमारी तरह का सादा लोग बेचारे मजदूर हैं, वो बच्चा दाखिल कराने जाएँ, और ये सब जगह पे जब आप जाएं तो माजी में आपकी हुकूमत ने क्या सहूलत दी, और अगर कोई कोताही रह गई है तो वो क्यों रही, और आइंदा क्या करेंगे आप? इंशाल्लाह जो कोताही हो चुकी हैं वो हो चुकी हैं, अब इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से उससे बेहतर निज़ाम होगा और बहुत बेहतर होगा, और अल्लाह ताला हमारा साथ दे और हमारे मियाँ साहब को भी अल्लाह ताला बाइज्जत बरी कराए, और वो अपने जो है ना अपनी ड्यूटी पर आए, और हमारी जो है ना जितने साल, यानी आप अदालतों से इंसाफ की तवक्को करेंगे इंशाल्लाह? इंशाल्लाह इंसाफ ही होता है, बाद इंसाफी तो नहीं होती, अदालतों में इंसाफ होगा इंशाल्लाह। हमारे चीफ जस्टिस साहब को हम अपील करते हैं, तो जो सारी जिंदगी अपनी सेवा में गुजारती जिस बंदे को, उससे अच्छा सलूक किया जाए और बेहतर सलूक किया जाए। आप तवक्को करते हैं कि जो कुछ खामियां पिछली हुकूमत में आपके शेर से रह गई, वो छोटा शेर जो इस वक्त बाहर घूम रहा है, अगर आपको मौका मिलता है तो पूरी करेंगे आप? वो छोटा शेर नहीं है, वो बब्बर शेर है, क्योंकि जब शेर बूढ़ा हो जाता है ना तो वो बब्बर शेर बन जाता है, उसे बब्बर कहते हैं। तो इस वक्त जो
میاں شہباز شریف اللہ ان کو زندگی اور تندرستی دے. یہ بہت ہمت والے ہیں اور بہت زیادہ انہوں نے خدمت کی ہے پنجاب پورے پاکستان میں. یہ اگر ان کو وزیر اعظم بنایا گیا تو یہ پاکستانیوں کی بڑی زبردست خدمت کریں گے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ آئین والے وقت میں یہ ہم لوگ سب اس سے بھی اچھے طریقے سے رہیں گے. اور رات کو دو دو چار چار بجے پانچ پانچ بجے جب رات کو دکانیں بند کرتے ہیں تو ہمیں کسی چیز کا خوف نہیں ہوتا, اور سب سے بڑا اللہ کی رحمت اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ وزیر اعلیٰ ہمارا پنجاب میں میاں شہباز شریف ہے. تو اس کی یہ جو ہے نا کہ ہمیں خوف ہی نہیں ہوتا رات کو تین چار بجے ہمارے بچے باہر کام کر رہے ہیں یا تو بقایا شہروں میں ایک آٹھ نو بجے کے بعد عوام کم ہو جاتی ہے. ہمارا تو کاروبار ہی آٹھ بجے شروع ہوتا ہے. تو کسی قسم کی تو ہم نے دہشت گردی نہیں دیکھی ان کی حکومت میں, نہ پہلی میں نہ اب. تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ جب دوبارہ حکومت ان کی بنے گی تو اس سے بہتر ہوگا. لیکن ببی صاحب, کیا آپ یہ کہنا پسند کریں گے کہ پچھلی معافی اور آئندہ یہ عوام کے لیے گلیوں سڑکوں میں اورنگزیب عالم کی طرح پھریں گے انشاءاللہ, اور اپنے دروازے کھلے رکھیں گے انشاءاللہ؟ معافی مانگنے والا ہمیشہ بڑا ہوتا ہے, اور اپنے ہمیشہ ہر کام میں کہتے ہیں یا اللہ پاک معاف کری جڑا وہ غلطیاں کتائیاں ہو گئی ہیں سارے دن ہی, اور رات کو ہم سونے سے پہلے معافی مانگ کر سوتے ہیں. اور ہر مسلمان کا یہ فرض ہے کہ وہ ایک رات میں اپنی معافی لے کر سوئے. یہ ہسپتال کب ٹھیک ہوں گے کہ جہاں ہمارے حکمران علاج کروائیں وہ ولایت نہ جائیں, تمام حکمران تمام وزیر اسی جگہ. دیکھیں اگر جیلوں کے حالات ٹھیک کیے ہوتے تو آج جس جیل میں میاں صاحب کو مالک کی طرف سے آزمائش ہے جو بھی ہے, بالکل اللہ, اگر جیلوں کے حالات میاں صاحب آپ نے ٹھیک کیے ہوتے, آپ نے قوانین میں ترامیم مناسب کی ہوتی, تو آپ کو احساس ہوتا کہ جیل کی زندگی کیسی ہے, ہسپتال کا حال کیسا ہے. اگر آپ وہاں ٹیکہ لگوانے جاتے آپ کو پتہ لگتا کہ پرچی کیسے لی جاتی ہے. چلیے جو ہونا تھا وہ ہو گیا, لہٰذا اب جس کی بھی قسمت میں جس کے سر پہ بھی تاج آئے ہماری گزارش ہے کہ خدا را چیکا نہ مارو, ہسپتال ٹھیک کرو. سرکاری اسکول میں آپ کے بچے تو اب بڑے ہو گئے ہیں, آپ کے پوتے آپ کے نواسے آپ کا خاندان کی جو اگلی نسلیں ہیں وہ سرکاری اسکول میں پڑھیں. ببی صاحب برطانیہ میں ٹونی بلیئر کا بچہ بھی وہیں پڑھتا ہے, اور اسی اسکول میں میرا پوتا پڑھتا ہے, وہیں ڈیوڈ کیمرون کے بچے پڑھتے ہیں, وہیں آپ وہاں جا کے ایک جو ٹیکسی ڈرائیور ہے اس کے بچے پڑھتے ہیں, انہیں ہسپتالوں میں سب کا علاج ہوتا ہے. ہم مثالیں تو ان کی دیتے ہیں, لیکن اپنے اوپر ابھی کے پی کے سابق وزیر اعلیٰ کٹک صاحب کہیں چھوٹا چھوٹا لگ گیا ڈگ پہ, کیریسن ہسپتالوں کا حال کے پی کے ٹاپو ٹاپ ہے, علاج اسلام آباد ہو رہا ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے. ہے بڑی اچھی بات کہ چلو اسلام آباد میں ہو رہا ہے, میں یہ گزارش کروں گا ببی صاحب کہ ہمارے مدرسے ہمارے ہسپتال ہمارے دفاتر واپڈا کے ہوں سوئی گیس کے ہوں, تمام جہاں پبلک نے جانا ہے وہ وہاں مسکراتے ہوئے آپ کو اہلکار ملے, نہ کہ غراتے ہوئے اہلکار ملے. یہ کون کرے گا؟ یہ حکمران کرتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ. میاں شہباز شریف صاحب اب اگر حکمران آئے, میں آپ سے گزارش کروں گا تھوڑا سا اونچی بولیں, اگر میاں شہباز شریف صاحب دوبارہ اگر آتے ہیں تو ان شاء اللہ یہ بھی آپ کی شکایتیں دور ہوں گی. یہ ساری شکایتیں جتنی بھی ہیں آپ کی اس کو میں سمجھتا ہوں, نہیں یہ خواہشات ہیں, میری خواہش نہیں یہ آپ سب کی ہے, یہ سب کی شکایتیں اور خواہشات کے بارے کہہ رہا ہوں. میں آپ کو ایک چھوٹا سا شعر سناتا ہوں, میں ربی صاحب سے شعر سنتا ہوں, ایک چھوٹا سا وقفہ, ہم یوں واپس لوٹیں.